ख़वातीन व हज़रात, फ्रॉम ह्यूमनॉइड टू मोमेनॉइड की ये जो एक सीरीज़ आपके साथ डिस्कस हो रही है और उसमें हम आपसे हाईलाइट कर रहे हैं कि ये जो सफ़र है मुस्तक़बिल की तरफ, ये इसमें जो ज़्यादा राह है वो 7 कोशंट्स हैं या वो 7 सलाहियतें हैं जो मौजूद तो बदरजा उत्तम ब्रेन में हमेशा से हैं, लेकिन छुपा हुआ ख़जाना है। जैसे रब ने कहा कि मैं एक छुपा हुआ ख़जाना था और चाहता था कि पहचाना जाऊं, इसी तरह से ये दिमाग भी पुकार पुकार के कह रहा है कि मैं भी एक छुपा हुआ ख़जाना हूँ, कोई आए और मुझे डिस्कवर करे। तो इसके ख़जानों में से 7 ख़जानों का हमने आपसे पता दरियाफ़्त करने की ये एक सही शुरू की और इसमें एहतमाम किया इस बात का कि इसको थोड़ा सा खोलें इस मौजू को और आप तक पहुंचाएं कि ये 7 सलाहियतें इंसानी दिमाग में क्या क्या हैं और ये कहाँ कहाँ हैं। और इसके लिए जो हमने मुस्तार लिया इस्तारा मज़हबी और हमारी रवायत में जो तस्वुर मोमिन है, वहाँ से इस तस्वुर को लिया ताकि आप तक बात पहुँचने में आसानी हो। और फिर उस तस्वुर को मोमिन के हमने इस तरह से इलस्ट्रेट किया कि अगर ये 7 सलाहियतें किसी इंसान में उजागर हो जाएं तो वो बहुत करीब हो जाएगा उस तस्वुर की तरफ जो एक मोमिन का तस्वुर ट्रेडिशनली हमारे यहाँ पाया जाता है। इस सिलसिले में हमने जो 5वां क्वेश्चन है स्पिरिचुअल क्वेश्चन, इसकी तरफ आजकल आपसे बातचीत का सिलसिला शुरू कर रखा है और पिछली 3 जो हमारी वीडियोस थी इस सीरीज़ की, उसमें हम स्पिरिचुअल क्वेश्चन के बारे में आपको एक बुनियादी सी बात पहुंचाने की कोशिश कर रहे थे कि ये कोई एक्सक्लूसिवली मज़हबी अंदाज़ नहीं है ज़िंदगी को देखने का। स्पिरिचुअलिटी एक बहुत बड़ा फिनोमिना है। हाँ, उस रास्ते तक जाने के लिए रिलीजन भी एक रास्ता है, लेकिन वाहिद रास्ता नहीं है। बहुत सारे रास्ते हैं जो इस नूर तक जाते हैं और उनमें से जो एक हमने मुंतखब किया आपको इंट्रोड्यूस कराने का रास्ता स्पिरिचुअलिटी से, वो भी वाहिद रास्ता नहीं है। वो एक साइकोलॉजिकल या साइकोसोशल या न्यूरोबायोलॉजिकल तरीका है उस तस्वुर को, इस बड़े अजीम नूरानी तस्वुर को समझने का एक अंदाज़ आप तक पहुंचाने की हम कोशिश कर रहे हैं। इन एडिशन टू दिस बहुत सारे रास्ते हैं रूहानियत को समझने के और तरीक़ेकार हैं और वो सब अपनी अपनी जगह नहायत हसीन और बहुत ही कमाल रास्ते हैं। और जैसे किसी ने कहा कि ऑल रोड्स गो टू रोम, तो जिस भी रास्ते पर आप हैं और अगर यहाँ पहुँच जाएं इस मंजिल पर तो क्या बात है। न्यूरोबायोलॉजिकल तरीक़े से स्पिरिचुअलिटी को समझने की हम कोशिश कर रहे हैं और आप तक इस कोशिश को पहुँचा भी रहे हैं। यहाँ हमने आसान अल्फाज में इतनी सी बात कही थी सिर्फ इन एसेंस, जो पिछली 3 वीडियोस थी, कि किसी भी ज़िंदगी के अमल, किसी भी रवैये, किसी भी इवेंट, किसी भी चीज़, किसी भी शय, किसी भी मुतहर्रिक अमल को, किसी फिनोमिना को समझने के लिए एक तो आम सी सतही उसका नाम रख लेना, उसको मुख्तलिफ़ चीज़ों में बांट देना ताकि आसानी हो जाए। जैसे आप खाना पकाते हैं तो कहते हैं अच्छा यहाँ नमक रखा हुआ है, यहाँ मिर्च रखी हुई है, यहाँ गरम मसाला रखा हुआ है, अच्छा इसको मिलाएंगे और ये सब्ज़ी बीच में डालेंगे तो ये खाना तैयार हो जाएगा। तो ये एक तस्वुर है। लेकिन दुनिया का बेहतरीन शाही टुकड़ा बनाना, दुनिया की ऐसे कबाब बना देना कि जैसे कहीं कबाब बने ही ना हो, ये काफ़ी नहीं है कि उसमें आप यहाँ कीमा रख लें और यहाँ वो सारे मसाले रख लें और उनको जमा करें तो एक कबाब तैयार हो जाएगा। नहीं, इसकी शर्त ये होगी कि आप माहियत समझ जाएं, कीमे की माहियत समझ जाएं उन तमाम मसालों की, और वो कंबाइन करके क्या क्या मुख्तलिफ जायके उसमें से निकल सकते हैं। तो वो जो शख्स दुनिया का बेहतरीन कबाब बनाने वाला होगा वो रूहानियत की मंजिल पर पहुंच जाएगा कबाब बनाने की। वो जो रूहानी मंजिल है वो कैसे पैदा होगी कि बहुत गहराई में तस्वुर में चला जाएगा एक कबाब का एसेंस है क्या, इसकी मीनिंग क्या है।
تو وہ کسی بھی فنومینا کو، میں تو ایک بہت سادہ سا عام سا اگزامپل، بلکہ ایک سمجھے کہ بہت ہی عامیانہ تصور آپ کے سامنے رکھا ہے، لیکن آپ سوچیے کہ کیا کیا زندگی کے اندر معنی ہے، کیا کیا مسائل ہیں، خوشی ہے، مسرت ہے، اداسی ہے، شادی ہے، غمی ہے، رشتے ہیں، ان سب فنومینی کو، ان کا پرپس سمجھنا، ان کے معنی سمجھنا اور ان کو گہرائی میں سمجھ جانا، اس کو روحانیت کہتے ہیں۔ فائدہ کیا ہوتا ہے اس کا بھی، اس کی ضرورت کیا ہے؟ اس کی ضرورت صرف اتنی ہے کہ آپ اگین جب کسی چیز کی ماہیت کو سمجھ جاتے ہیں اور گہرائی پہ چلے جاتے ہیں تو اس میں سے بہت ساری جو مشکلات پیدا ہونے والی ہیں ان سے بچ سکتے ہیں۔ وہ آپ کو بچا لیتا ہے بہت سارے اس رستے پہ آنے والے جو بیریئرز ہیں، جو مشکلات ہیں، جو گڑھے ہیں جس میں گر کے آپ زخمی ہو سکتے ہیں۔ تو یہ جو روحانیت کا تصور ہے یہ انسان کے لیے اس لیے پا لینا ضروری ہے کہ وہ اس کو زندگی کی مشکلات سے بچاتا ہے، ان اندھے کنویں سے جس میں وہ گر کر ہمیشہ کے لیے دفن ہو سکتا ہے انسان، اس سے بچا لیتا ہے۔ یہ نور کا رستہ ہے نا، تو اس پہ جگہ جگہ روشنی ہے۔ یہ ایک طرح سے آلٹرنیٹیو ہے، اندھیرے رستوں سے ایک آلٹرنیٹیو رستہ روحانی رستہ کہلاتا ہے۔ اس رستے پر چلنے سے جو کیفیت آدمی کے اندر پیدا ہوتی ہے وہ ضروری نہیں کہ وہ وقتی کامیابیوں کا پیش خیمہ ہو سکتا ہے کہ اس رستے پر چلتے ہوئے آپ کو بہت دفعہ بہت خراج دینا پڑے، بہت مشکلات آئیں آپ کو اس رستے کو پا لینے میں۔ جو لوگ ان گرمیوں میں ناردرن ایریاز گئے ہیں، جو چترال اور گلگت دیکھنے گئے ہیں اور ان حسین وادیوں کو جو اسکردو میں ہیں ان کو پہچانے، ان سے پوچھیے کتنی مشکل تھی ان کو وہاں جانے میں، لیکن جب وہ ان رستوں سے گزر کے اس مقام پر پہنچ گئے تو ان کو کتنی راحت نصیب ہوئی۔ تو یہ جو راحت ہے یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ادھر سے مڑیں اور سامنے راحت کھڑی ہو، سامنے خوشی کھڑی ہو۔ تو بعض اوقات جتنی بڑی راحت ہوتی ہے، جتنی بڑی آسانی ہوتی ہے، اس سے پہلے اتنی ہی مشکل بھی ہوتی ہے۔ اور قرآن میں آپ نے وہ جملہ تو ہمیشہ سے بہت لافانی جملہ ہے، والعسر یسرا، یعنی مشکلات ہوتی ہیں ہمیشہ کسی آسانی سے پہلے۔ تو وہ منزلیں جس کے بعد آپ کسی چیز کے روحانی تصور کو پہچان لیتے ہیں یا مان لیتے ہیں، وہ خراج ہے، وہ قیمت ہے اس مشکل رستے کی جس پر گزر کے آپ کسی بھی چیز کے روحانی پہلو کو مان لیتے ہیں۔ تو تیار رہیے گا جناب، اگر آپ روحانیت کی طرف سفر کرنا چاہتے ہیں، کہ یہ رستے آسان نہیں، اور ان مشکلات کا ذکر ہم کریں گے ایک اگلی ویڈیو میں، جس میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے بنیادی طور پر کہ اسپرچولی انٹیلیجنٹ انسان عام انسان سے کس طرح سے مختلف ہوتا ہے۔ ہم نے لفظ مختلف کہا ہے، بڑا یا چھوٹا نہیں کہا، مختلف کیسے ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ اس وعدے کے ساتھ کہ آپ سے اگلی ملاقات میں، ویڈیو میں، ہم آپ کو وہ فرق سمجھائیں گے کیا الگ ہے اس شخص میں جو اسپرچول ہے۔